अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू SCG इंसाइट्स। आज मैं आपके साथ MGT 211 फाइनल टर्म पेपर प्रिपरेशन शेयर करूंगी, जिसके अंदर आपको लेक्चर 19 से 45 तक के तमाम MCQs कवर करवाए जाएंगे। तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है और वीडियो को लाइक भी ज़रूर करना है। सबसे पहले हम देख लेते हैं लेक्चर 19। Who proposed the human resources model of motivation with theory X and theory Y? तो स्टूडेंट किसने थ्योरी X और Y को प्रपोज किया था? तो स्टूडेंट डोगलस MC ग्रिसर वो थे जिन्होंने X और Y थ्योरी हमें दी थी। अकॉर्डिंग टू थ्योरी X, पीपल्स आर नेचुरली। थ्योरी X के अकॉर्डिंगली पीपल क्या होते हैं? इररिस्पॉन्सिबल। अकॉर्डिंग टू थ्योरी Y, पीपल्स आर। थ्योरी Y के अकॉर्डिंगली पीपल्स के अंदर क्या होती है? सेल्फ मोटिवेशन। अगर हम उन्हें मोटिवेट करें तो वो हमारे अच्छा खासा काम आ सकते हैं। विच नीड्स आर एट द लोएस्ट लेवल ऑफ मैशवेलो हायरार्की। ऐसी कौन सी नीड्स हैं जो हमारी मैशवेलो हायरार्की में सबसे नीचे होती हैं? तो वो हमारी बायोलॉजिकल नीड्स होती हैं। प्रोटेक्शन फ्रॉम कोल्ड, हीट, एनिमी फॉल्स अंडर विच कैटेगरी फॉर नीड? कौन सी कैटेगरी के अंदर फॉल करता है? जैसे ठंड से बचना, गर्मी से, या फिर दुश्मनों से बचना। तो स्टूडेंट ये हमारी सेफ्टी नीड है। कंबाइंड लंच, डिनर एंड स्पोर्ट एक्टिविटीज इन एन ऑर्गेनाइजेशन सेटिस्फाई विच नीड? अगर हम अपनी वर्क प्लेस पर लंच करते हैं, खेलते हैं या डिनर करते हैं तो वो किस चीज़ में आ जाता है? वो हमारी सोशल नीड्स में आ जाता है। रिकॉग्नाइजेशन, स्टेटस एंड डेस्टिनेशन सेटिस्फाई विच नीड्स? किस नीड को ये सेटिस्फाई करती है? हमारी सेल्फ इस्टीम को। द फुलेस्ट यूटिलाइजेशन ऑफ वन पोटेंशियल रेफर्स टू, ये हमारी सेल्फ एक्चुअलाइजेशन है। A criticism of Marshmallow theory is that Marshmallow theory के अंदर क्या क्रिटिसिज्म था कि ह्यूमन नीड्स में डिविएट फ्रॉम द ऑर्डर, यानी कि हर जो बंदा है वो क्रिटिसिज्म से दूर रहना चाहता है। बायोलॉजिकल नीड्स कैन फुलफिल्ड बाय एन ऑर्गेनाइजेशन थ्रू, किस तरह से पूरी की जा सकती है? तो हमारी सैलरी देकर पूरी की जा सकती है। तो ये देखें स्टूडेंट, नेक्स्ट हमारा लेक्चर 20 है। Which theory hold that job satisfaction depends upon hygiene and motivation factors? ऐसी कौन सी थ्योरी थी स्टूडेंट? तो हमारी 2 फैक्टर थ्योरी ऐसी थ्योरी थी जो हमारी सेटिस्फेक्शन, हाइजीन और मोटिवेशन के साथ कंसर्न थी। फैक्टर रिक्वायर्ड टू कीप एम्प्लॉयज इन ऑर्गेनाइजेशन प्रिवेंट डिससेटिस्फेक्शंस आर। ऐसी कौन सी थ्योरी थी स्टूडेंट जो हमारे एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट रखती थी? तो वो हमारी मोटिवेटर्स थी। हाइजीन फैक्टर थ्योरी थी। सॉरी स्टूडेंट। नेक्स्ट हम चलते हैं अपने फैक्टर यूज टू गेट हाई प्रोडक्टिविटी फ्रॉम वर्कर्स आर कॉल्ड। जहाँ पर हम ज़्यादा वर्कर से प्रोडक्टिविटी लेना चाहते हैं तो हम उन्हें मोटिवेटर थ्रू थ्योरी के ज़रिए उनसे ज़्यादा वर्किंग ले सकते हैं। एक्सपेक्टेंसी थ्योरी होल्ड दैट पीपल्स आर मोटिवेटेड टू वर्क टूवर्ड्स रिवॉर्ड डैट दे। एक्सपेक्टेंसी थ्योरी के अंदर हम ये पढ़ते हैं कि जो लोग होते हैं वो रिवार्ड की वजह से क्यों मोटिवेटेड होते हैं, या होते हैं या नहीं। तो स्टूडेंट इसका आंसर ये है कि बिलीव दे कैन ऑब्टेन। ठीक है, अगर वो हासिल करते हैं तो हम उनसे ये उम्मीद कर सकते हैं। इक्विटी थ्योरी सजेस्ट पीपल इवेल्युएट देयर ट्रीटमेंट रिलेटिव टू द ट्रीटमेंट टू द अदर्स। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, ये आपके MCQs, आपने वीडियो को स्किप नहीं करना। इन इक्विटी थ्योरम व्हाट इज़ द रेशो ऑफ ड्राइव्ड फ्रॉम? इक्विटी थ्योरम के अंदर ड्राइव्ड रेशो कहाँ से अखज़ की जाती है? तो स्टूडेंट इनपुट टू द आउटकम्स। विच ऑफ द फॉलोइंग इज कंसिडर्ड एज एन इनपुट इन अ इक्विटी थ्योरी? इक्विटी थ्योरी के अंदर हम किस को इनपुट के तौर पर लेते हैं? हम हार्ड वर्किंग को इनपुट के तौर पर लेते हैं। Which of the following is considered an outcome in equity theory? आउटकम के अंदर क्या आता है? हमारी डेजिग्नेशन आती है। हाइजीन थ्योरी इन हिंसबर्ग थ्योरी जनरली अलाइन विद विच ऑफ मैशवेलो नीड? किस मैशवेलो नीड के साथ ये अलाइन करती है? तो हमारी लोअर लेवल नीड के साथ अलाइन करती है। स्टूडेंट आपकी MGT 503 और MGT 211 बिल्कुल सेम है, ईच एंड एवरी कॉन्सेप्ट सेम है। मैंने MGT 503 पढ़ाई है, आपकी कंप्लीट सीरीज मौजूद है। टू इम्प्लीमेंट इक्विटी थ्योरी मैनेजर मस्ट, इक्विटी थ्योरी को इम्प्लीमेंट करने के लिए एक मैनेजर को मस्ट एक्सप्लेन रीज़न फॉर द रिवॉर्ड डिफरेंस। तो नेक्स्ट हम चलते हैं 21 पर।
theory that behavior can be encouraged or discouraged by reward or punishment. ایسی کون سی تھیوری ہے جس نے یہ بتایا تھا کہ ریوارڈ کو بدلا جا سکتا ہے یا زیادہ کم کیا جا سکتا ہے؟ تو اسٹوڈنٹ ہماری ری انفورسمنٹ تھیوری ایسی تھیوری تھی جو اس کے ریکارڈ ہمیں ہیلپ آؤٹ کرتی ہے. encouraging a particular behavior is known as encouraging positive reinforcement. Ideally, the biggest advantages of MBO management by objective. سب سے biggest advantages ہمارے پاس کیا ہوتا ہے؟ motivation, increasing job satisfaction by giving employee a voice in management. ہم کس طرح سے job satisfaction دے سکتے ہیں؟ ہم I guess ہم autocratic management کے اندر دے سکتے ہیں یا پھر پارٹیسپیٹیو مینجمنٹ کے اندر ہم ان کو یہ حق دیتے ہیں. نیکسٹ MCQ سے ایڈنگ ون آر مور موٹیویٹنگ فیکٹر ٹو جاب ایکٹیویٹیز. ون آر مور فیکٹرز کو جب ہم ایڈ کرتے ہیں تو وہ ہوتی ہے ہماری جاب انریچمنٹ. ڈیزائننگ اے مور سیٹسفیکٹری فٹ بٹوین ورکرز اینڈ دیئر جاب. ایسا کون سی ٹرم ہے جو بہت فٹ بیٹھتی ہے؟ تو جاب ری ڈیزائن ہوتا ہے. The set of expectations regarding distribution and inducement between employee and organization is psychological contract. Managerial style where order are issued and is expected to be obeyed without question. جہاں پر question نہیں کیا جاتا تو وہ ہمارے autocratics ہوتے ہیں. Managerial style asking for input but retaining final decision. But retaining final decision is democratic. Managerial style serve as an advisor to subordinate who makes the decision free rein. Marketing is quite simple when finding a need and filling it. The value of a customer adding by the marketer is utility. Making the product available when customer wants it is. جب ہمارا کسٹمر چاہ رہا ہو اور ہم اسے اویلیبل کر دیں تو وہ ہماری ٹائم یوٹیلیٹی ہوتی ہے. میکنگ دا پروڈکٹ اویلیبل وین کسٹمر وانٹس. جب ہمارا کسٹمر چاہ رہا ہوتا ہے تو وہ ہماری ٹائم یوٹیلیٹی ہی ہوتی ہے. پلیس یوٹیلیٹی سوری اسٹوڈنٹ جب وہ اویلیبل کی بات ہو رہی ہو تو ہماری پلیس یوٹیلیٹی ہوتی ہے. کسٹمر ویلیو کریٹڈ ود وین سم ون ٹیکس اونرشپ آف اے پروڈکٹ. وین سم ون اونرشپ کے اندر کیا آ جاتا ہے؟ ہماری اونرشپ یوٹیلیٹی آ جاتی ہے. پروڈکٹ پرچیز بائی کنزیومر فار پرسنل یوز. پرسنل یوز کے لیے جو چیزیں وہ خریدتا ہے وہ ہماری کنزیومر گڈز ہوتی ہیں. پروڈکٹ پرچیز بائی کمپنیز ٹو پروڈیوس ادر پروڈکٹس آر. ایسی پروڈکٹس جو ادر کمپنیز پروڈیوس کرتی ہیں اور یا پھر ان سے پرچیز کرتی ہیں تو وہ ہماری کون سی ہوتی ہیں؟ وہ ہماری انڈسٹریل پروڈکٹس ہوتی ہیں. انٹینجیبل پروڈکٹس سچ از ٹائم ایکسپرٹس آر این ایکٹیویٹی. یہ ہماری کون سی سروسز ہیں؟ یہ پروڈکٹس ہیں، یہ ہماری سروسز آتی ہیں. مارکیٹنگ اسٹریٹجی ایمفیسائزنگ لاسٹنگ ریلیشن شپ ود کسٹمر از. تو اسٹوڈنٹ کون سے ہمارے ریلیشن شپس ہوتے ہیں؟ ہمارے ریلیشن شپ مارکیٹنگ کے اندر یہ اسٹریٹجی اپنائی جاتی ہے. مارکیٹر کریٹ پوسیشن یوٹیلیٹی بائی فیسیلیٹیٹنگ دا. کس چیز کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں؟ ہماری ٹرانزیکشن کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. وچ پروسیس از کنسیڈرڈ اے لانگ ٹرم پروسیس. ایسا کون سا پروسیس ہے جو لانگ ٹرم پروسیس ہے؟ مارکیٹ سیلنگ اسٹارٹ آفٹر پروڈکشن ڈیسیژن. پروڈکٹ کنزیومڈ آفٹر اے سرٹن یوز. سوپ ٹی از اے کنزیومر پروڈکٹس. Business strategy focusing on single point of the sale is transactional marketing. Which external environment factor involve tax and regulation, political and legal? Competition between dissimilar products fulfilling the same need. Fulfilling the same need is substitute یعنی کہ اس کا متبادل. Competition between similar product is a brand competition.
Who is responsible for planning and executing all market activities? कौन responsible होता है? हमारा market manager. A written document describing overall marketing activities for a time period. Written document हमारी financial statement होती है. No, हमारा market plan होता है. Which environment include inflation, interest rate and recession? हमारी इकोनॉमी के अंदर ये आ जाती हैं चीज़ें. इको 401 के अंदर भी आपने ये पढ़ा होगा. लेक्चर 24 पर आ जाते हैं हम. स्टूडेंट, ये जो वेबसाइट है आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा. आप वहाँ जाकर खुद से भी इसे प्रैक्टिस कर सकते हैं. तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देख लिया करें, क्योंकि ये जो साइट है इसे पहले मैं डेवलप करती हूँ, फिर आपके लिए वीडियो लेकर आती हूँ. तो मुझे तो फ़ायदा आपके वीडियो देखने से ही होता है. द मार्केटिंग मिक्स इज़ ऑफ्टन कॉल्ड द. मार्केटिंग मिक्स को अक्सर हम क्या कहते हैं? 4Ps भी कहते हैं. Creation of product image that differ enough to attract consumer. जो कंज्यूमर को अट्रैक्ट कर सकते हैं वो हमारी प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन होती है. Selecting the most appropriate price at which to sell a product is pricing. Determining the effective way to get product to consumer or distribution is a place. सब डिवाइडिंग द मार्केट इनटू होमोजीनियस ग्रुपिंग. जहाँ पर होमोजीनियस ग्रुपिंग की बात आ जाती है तो हमारी मार्केट सेगमेंटेशन होती है. सेगमेंटेशन बेस्ड ऑन रीजन, साइट्स एंड कंट्रीज. रीजन, साइट्स एंड कंट्रीज इज अ जियोग्राफिकल सेगमेंटेशन. सेगमेंटेशन बेस्ड ऑन एज. एज, जेंडर और इनकम और रेस की जो होती है वो हमारी डेमोग्राफिक्स होती है. ये भी आपकी इको 401 का टॉपिक है. सेगमेंटेशन बेस्ड ऑन लाइफ स्टाइल, इंटरेस्ट एंड ओपिनियन. जहाँ पर लाइफ स्टाइल, इंटरेस्ट और ओपिनियन की बात आ जाए वो हमारी साइकोग्राफिक होती है. सेगमेंटेशन बेस्ड ऑन नॉलेज. जहाँ पर नॉलेज, एटीट्यूड, यूज़ ऑफ प्रोडक्ट की बात आ जाए तो वो हमारी बिहेवियरल सेगमेंटेशन होती है. एलिमेंट्स ऑफ द मार्केट मिक्स मोस्ट विजिबल टू द प्रोडक्ट पब्लिक. ऐसे कौन से होते हैं? वो हमारे प्रमोशन वाले होते हैं. 25. The process of systematic gathering, recording and analyzing data is market research. Market research ये रहा. Single most important step in market research processes. Single most important step is defining the problem. देखते हैं. जी हाँ, ठीक है. नेक्स्ट हमारा है making known the price, supply and demand of commodities. डिमांड ऑफ कम्युनिटीज़ के अंदर हमारी मार्केट इन्फॉर्मेशन आ जाती है. मार्केट इन्फॉर्मेशन. नेक्स्ट हमारा MCQs है. अपवर्ड और डाउनवर्ड मूवमेंट ऑफ अ मार्केट ओवर अ टाइम. अपवर्ड एंड डाउनवर्ड हमारे ट्रेंड्स में आ जाता है मार्केट ट्रेंड्स. रिसर्च ऑब्जेक्टिव शुड बी सेट टू. रिसर्च ऑब्जेक्टिव शुड बी सेट टू सॉल्व द प्रॉब्लम. डेटा collected by researchers for a specific current project. For a specific current project हमारी आ जाती है प्राइमरी डेटा के अंदर. ठीक है, प्राइमरी डेटा के अंदर हम करंट प्रोजेक्ट को ऐड करते हैं. द प्रोसेस ऑफ चेकिंग रॉ डेटा फॉर एरर्स. द प्रोसेस ऑफ चेकिंग रॉ डेटा फॉर एरर इज क्लीनिंग. असाइनिंग न्यूमेरिकल वैल्यू टू रिस्पोंड कैटेगरीज. मेल इज इक्वल्स टू 1. तो स्टूडेंट ये हमारी कोडिंग होती है. CS के स्टूडेंट तो बहुत अच्छे तरीके से अवेयर होंगे. एक्चुअल काउंटिंग ऑफ ऑब्जर्वेशन इन ईच कैटेगरी. एक्चुअल आ जाती है हमारी टैबलेटिंग में के अंदर. मार्केट रिसर्च प्रेजेंट द वॉइस ऑफ द डैश इन कंपनी कस्टमर्स. Data already available from previous research is called. Data already available is called secondary data. Research technology involving simple watching and recording behavior surveys. Sorry, student आप इसे देख लीजिएगा. Technique using a questionnaire mild are used in interview. ऐसी कौन सी टेक्निक होती है जो हमारी यूज़ होती है? तो ये हमारे सर्वेज होते हैं. आई गेस पहले तो मैंने गलत मार्क किया था. जी हाँ, ये इसका करेक्ट आंसर है. स्मॉल ग्रुप गैदर टू डिस्कस एन इशू इन डेप्थ
جس کے اندر 6 سے 15 لوگ ہوتے ہیں تو وہ ہمارا فوکس گروپ ہوتا ہے. کمپیئرنگ responses of similar people under different circumstances. Similar people under different circumstances is experimentation. Motivating perception and attitude which are used to influence on consumer behavior is psychological. یہ ہمارے psychological points ہوتے ہیں. The first step in consumer buying process. The first step کیا ہوتا ہے؟ ہم problem اور need کو recognize کرتے ہیں. فائنل اسٹیپ ان کنزیومر بائنگ پروسیس. فائنل اسٹیپ کیا ہوتا ہے؟ پوسٹ پرچیز ایویلویشن. موٹیوز بیسڈ آن لاجیکل ایویلویشن آف ایٹریبیوٹ. کوسٹ اینڈ کوالٹی آر ریلیشن موٹیوز. موٹیو بیسڈ آن نان آبجیکٹیو فیکٹر جیسے اسٹائل، پیئر پریشر، تو یہ ہمارے آ جاتے ہیں ریشنل موٹیوز میں، ایموشنل موٹیوز کے اندر. 27 پروڈکٹ دیٹ کین بی ٹچڈ، اسمیلڈ اور فیلٹ. ایسے کون سے پروڈکٹ ہوتے ہیں؟ وہ ہمارے ٹینجیبل ہوتے ہیں. پروڈکٹ دیٹ کین ناٹ بی ٹچ فزیکلی. ایسے کون سے پروڈکٹ ہوتے ہیں جنہیں ہم فزیکلی ٹچ نہیں کر سکتے؟ وہ انٹینجیبل ہوتے ہیں. کنزیومر گڈ بوٹ فریکوینٹلی ود لٹل ایفرٹس آر. جہاں پر لٹل ایفرٹس لگے وہ ہماری کنوینئنس گڈس ہوتی ہیں. گڈس ویئر کسٹمر کمپیئر پرائس کوالٹی اینڈ موو فردر ٹو ایکوائرز آر. موو فردر ٹو ایکوائرز آر شاپنگ گڈس. گڈس ود اسٹرانگ برانڈ لویلٹی اینڈ اسٹیٹس کانشیسنس آر. جہاں پر برانڈ لویلٹی کی بات آ جاتی ہے تو وہ ہماری اسپیشلٹی گڈس ہوتی ہیں، جہاں پر ہم برانڈ کو لے کر بہت کانشیس ہوتے ہیں. لانگ لائفڈ اینڈ ایکسپینسز انڈسٹری گولز آر. کیپٹل آئٹمس ہوتے ہیں ہمارے. The sum of all products offered by a company is a sale. Sum of all products are product mix. A set of related products manufactured by a single organization. Manufactured by a single organization is a product line. The first step for product development. The first step for product development is product. اس کا جو کریکٹ آنسر ہے ہمارا وہ ہے ریکگنائزیشن آف انسیٹسفائڈ نیڈ. سیلنگ دا پروڈکٹ آف اے کمرشیل بیسڈ از کالڈ کمرشلائزیشن. The stage where new product is introduced and profit are less or nil is introduction. In which stage does a product become star with increasing the sales is growth. The stage with highest sale and product in cash cow. Cash cow کے اندر ہماری کیا آ جاتی ہے؟ ہماری میچورٹی آ جاتی ہے. اسٹیج ویئر پروڈکٹس لوز مارکیٹ شیئر اینڈ از کالڈ ڈاگ. تو یہ یہاں پر آ جاتی ہے ہماری ڈکلائن کے اندر یہ چیزیں آ جاتی ہیں. A symbol, sign or design used to identify goods is called. Symbol یہ ہمارا کیا ہوتا ہے؟ یہ ہمارا برانڈ ہوتا ہے. جیسے ہمارے ڈفرینٹ برانڈس ہیں پاکستان کے بھی. Loyalty of customer attached to the product. Loyalty, brand equity. If same brand is sold throughout the country, it is a. اگر پورے ملک میں چل رہا ہے تو وہ نیشنل برانڈ ہو جائے گا. When a seller buy the right to sell a brand, it is. The right to sell brand is a brand license. The dress of the product is its packaging. جو اس کے جو ہماری کوئی چیز ہوتی ہے اس کا ایڈریس تو اس کی پیکیجنگ ہی ہوتا ہے. پارٹ آف پیکیج کنٹین نیم اینڈ کانٹینٹ. جہاں پر نیم اینڈ کانٹینٹ ہوتا ہے تو وہ ہمارا لیبل ہوتا ہے. The value which a
سیلر ریسیو ان ایکسچینج آف گڈ آر سروسز، جو اسے ملتا ہے تو وہ اس کا ریونیو ہوتا ہے یا پرائس ہوتی ہے. Pricing where cost of product is considered and profit is added is called cost-based pricing. Analysis determine the no profit no lose is a break-even analysis. Strategy introducing a product with higher price than market expectation. Market سے زیادہ اگر کسی چیز کی پرائس ہو تو اسے ہم کہتے ہیں پرائس اسکیمنگ یا پھر ناجائز منافع خوری. Initial lower price that market expectations to capture share is. To capture share is dynamic price, fixed price. یہ ہماری fixed price ہوتی ہے, سوری penetrating price ہوتی ہے. تو یہ آپ دیکھ لیجیے گا. Price held consistent for a specified period. ایسی پرائس وہ فکسڈ پرائس ہوتی ہے جو ہمیشہ ایک جیسی رہتی ہے. پرائس ویئرنگ فرام کسٹمر ٹو کسٹمر. کسٹمر سے کسٹمر ہو تو وہ ڈائنامک پرائس بن جاتی ہے. وچ از ناٹ اے فیکٹر آف انٹرنیشنل پرائسنگ. انٹرنیشنل پرائسنگ کے اندر ہمارا ڈومیسٹک ڈیمانڈ اونلی نہیں آتا. اینڈ ایڈوانٹیجز آف پرائس اسکیمنگ. پرائس اسکیمنگ کا ایڈوانٹیجز کیا ہوتا ہے؟ ابزورب کیلکولیشن. ہاں جی، کیلکولیشن مسٹیک کو ابزورب کر لیتی ہے یہ. اینڈ ایڈوانٹیجز آف پینٹریٹنگ پرائس از ابزورب لارج مارکیٹ شیئر کو یہ ابزورب کر لیتی ہے. An organization network of firm used to move goods to customer. Goods to move customer is distribution channel. Intermediary who sell to the other business for resale is intensive. No, ہماری ہول سیلر ہوتی ہے یا پھر ریٹیلرز ہوتے ہیں. ہمارے ریٹیلرز ہوتے ہیں, ہول سیلرز ہوتے ہیں. سوری اسٹوڈنٹ, اگین مجھ سے غلط ہو گیا. ایکچولی میں MGT کی 2 سے 3 بکس کو پڑھا رہی ہوں تو اس وجہ سے تھوڑے سے کنسیپٹ مکس ہو جاتے ہیں. انٹرمیڈیٹری ہو سیل ڈائریکٹلی ٹو دا فائنل کسٹمر, جو فائنل کسٹمر کو دے رہا ہوتا ہے تو وہ ہوتے ہیں ہمارے ریٹیلرز. شکر ہے ٹھیک ہو گیا. آگے ہے ڈسٹریبیوشن یوز ٹو لو کوسٹ کنزیومر گڈس. لو کوسٹ کنزیومر گڈس کے اندر ہماری کون سی گڈس آ جاتی ہیں؟ ہماری انٹینسو گڈس آ جاتی ہیں. ڈسٹریبیوشن لمیٹیڈ ٹو ون آؤٹ لیٹ ان این ایریا. ون آؤٹ لیٹ ان این ایریا از ایکسکلوسیو. اسٹوڈنٹ نیچے کی انسائٹس بھی دی ہوتی ہیں, آپ نا تھوڑا سا زوم کر کے ان کو دیکھ سکتے ہیں تاکہ آپ کو تمام کانسیپٹ کی سمجھ آ جائے. ڈسٹریبیوشن یوزنگ لمیٹیڈ نمبر آف آؤٹ لیٹ, جیسے کہ اپلائنسز ہوتی ہیں. لمیٹیڈ آؤٹ لیٹ کی جب بات آ جائے تو ہماری سلیکٹیو ہوتی ہیں. ریٹیلرز کریکٹرائزڈ بائی اسپیشلائزڈ ڈپارٹمنٹ. اسپیشلائزڈ ڈپارٹمنٹس کے اندر ہمارے ڈپارٹمنٹل اسٹورز آ جاتے ہیں. باگین ریٹیلر جنریٹنگ لارج والیوم بائی لو پرائسنگ از ڈسکاؤنٹ ہاؤس. ڈسکاؤنٹ ہاؤس. Activities required to move finished product from producer to consumer is physical distribution. The fastest mean of moving goods. The fastest mean of moving good is trucks یا air transport. سب سے زیادہ تو air سے ہی ہو سکتی ہے ٹرانسپورٹیشن. تو اسٹوڈنٹ امید کرتی ہوں آپ کو لیکچر پسند آیا ہوگا. دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. بیسٹ آف لک فار یور ایگزام. اور آپ کو اس کا لنک ڈسکرپشن میں مل جائے گا. آپ تمام لیکچرز کو اسی طرح سے تیار کر سکتے ہیں. دیکھیں لیکچر 45 تک کا کنٹینٹ بھی آپ کے پاس موجود ہے. تو ویڈیو کی لینتھ بہت ہو جاتی ہے, اس وجہ سے میں نے کور نہیں کیا. فی امان اللہ.